बीते दिन बीती यादें, पीटीवी में 29 बरसों की सरगुज़श्त, गफरान इम्तियाजी। इस किताब का मुताला चल रहा है और मैंने इसमें से एक मजमून मुंतखब किया है। मैं और मेरा खानदान 3 हिस्से आप इसके सुन चुके हैं। आइए आज इसका चौथा हिस्सा सुनते हैं। मेरी बहनें। हमारी बड़ी बहन खालिदा खातून, जो कुव्वत गोयाई और समाज से महरूम है, की शादी जलंधर के एक घराने में 1952 में हुई। हमारे बहनोई शेख मोहम्मद जमील पहले रावलपिंडी में 501 वर्कशॉप में मुलाजिम थे, फिर राजा बाजार के नरनकारी बाजार में प्लास्टिक के सामान का थोक कारोबार करने लगे। उनके 6 बच्चे हुए, 3 लड़के अब्दुल जलील, खालिद शकील, इनामुल कदीर और 3 लड़कियां सरवत, समीना और तहमीना, सब के सब तालीम याफ्ता, काबिल और मुअद्दब। छोटी बहन मुबशरा खातून अपने शौहर शेख लईकुर रहमान के इंतकाल के बाद अमेरिका चली गईं। वो कभी अपने छोटे बेटे शहाब के पास और कभी अपनी बेटी राबिया के पास रहती हैं। उनके 2 बेटे वकास शेख, शहाब शेख, 2 बेटियां आयशा और राबिया हैं। वकास पाकिस्तान में, जबकि आयशा तंजानिया में और शहाब और राबिया अमेरिका में हैं। वकास रावलपिंडी में बैंक अल-फलाह का सीनियर मैनेजर है और शहाब सिलिकॉन वैली कैलिफोर्निया में कंप्यूटर का माहिर है। आयशा और राबिया दोनों एमबीबीएस हैं। मेरा तालीमी सफर। दिल्ली में पुलबंगश के करीब बड़ा हिंदू राव के एक स्कूल से प्राइमरी पास करने के बाद कुतुब रोड के पंजाबी इस्लामिया हायर सेकेंडरी स्कूल में 1947 तक पढ़ाया। क़याम पाकिस्तान के बाद रावलपिंडी आ गया और यहां मरी रोड के इस्लामिया हाई स्कूल से 1950 में मैट्रिक का इम्तिहान पास किया। गवर्नमेंट कॉलेज उस्मान रोड से 1954 में एफए करने के बाद गॉर्डन कॉलेज से 1956 में बीए पास किया। अलबत्ता मास्टर्स करने के लिए मुझे लाहौर जाना पड़ा। एमए मैंने इमरानियात सोशियोलॉजी में 1960 में किया। आप सोचते होंगे कि 1950 में मैट्रिक और 1960 में एमए। दरअसल वालिद साहब मुझे इंजीनियर बनाना चाहते थे और मैं गैर निसाबी सरगर्मियों में ज्यादा हिस्सा लिया करता था। चुनांचे 2 साल एफए में और 1 साल एमए में जाया हुआ। हमारे वालिद फनकारी, शेर व अदब को तज़ीय औक़ात समझते थे। मुझे तबीयत पसंद थी मगर केमिस्ट्री नहीं। अलजबरा अच्छा लगता था पर हिसाब काबू में नहीं आता था। फलसफे के मुकाबले में नफ्सियात का मजमून अच्छा लगता था, चुनांचे कामयाब न हो सका। मुझे याद है एक दिन भाईजान ने कमरा बंद करके वालिद साहब से कहा, गफरान को उसकी अपनी मर्जी के मज़ामीन लेने दें वरना वो कुछ भी नहीं कर पाएगा। वालिद साहब मान तो गए मगर कहा, मैं तो चाहता था कि ये ऐसा मुस्तक़बिल बनाए कि बीवी बच्चों को अच्छी तरह पाल सके। शायरी, वायरी, अदाकारी, सदाकारी से पेट नहीं भरा जाता। मैंने स्कूल की असेंबली में 1 या 2 दफा नात या हंत पढ़ी थी। हमारे हेडमास्टर का नाम अब्दुल रहमान था। उन्हें एक एक तालिब का नाम और उसका खानदानी पस मंजर याद था। 1967 में इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर हेडमास्टर साहब ने मुझे दूर से देखा तो करीब आ गए। की हाल है तेरा गफरान? मैंने पूछा, सर आपको मेरा नाम अभी तक याद है? बोले, मैंने तो तेरा पूरा ट्रैक रिकॉर्ड रखा हुआ है। एक और उस्ताद बाग आजाद कश्मीर के रहने वाले थे। नाम था उनका मास्टर अलिफदीन। अगर कभी लेट हो जाता या होमवर्क ना किया होता तो सर्दी के जमाने में दोनों उंगलियों में पेंसिल फंसाकर इस सख्ती से उंगलियों को रगड़ते थे कि चीखें निकल जाती थीं। मगर वो थे काबिल उस्ताद। आज तक उनकी बताई हुई ये बातें याद हैं। मैट्रिक तक मैं स्कूल पैदल जाता था। कॉलेज में आया तो वालिद साहब ने एक पुरानी साइकिल दे दी। रावलपिंडी में 2 ही कॉलेज थे, एक गॉर्डन कॉलेज लियाकत रोड पर और दूसरा गवर्नमेंट कॉलेज असर माल रोड पर। जब मैं गॉर्डन कॉलेज में एफएससी के इम्तिहान में कामयाब न हो सका तो वालिद मोहतरम ने बादल नौखास्ता मुझे आर्ट्स के मज़ामीन लेने की इजाज़त दे दी तो मैं शर्मिंदगी मिटाने के लिए गॉर्डन कॉलेज से गवर्नमेंट कॉलेज चला गया। वहां ड्रामेटिक क्लब के इंचार्ज और उर्दू मजमून के प्रोफेसर सफदर हुसैन ने मुझे कॉलेज की शोबे ड्रामा की
ایک خالی نشست پر ایف اے میں داخلہ دلوا دیا۔ کالج کے سالانہ ڈرامہ فیسٹیول میں الیور گولڈ اسمتھ کا ایک انگریزی کھیل شی اسٹوپس ٹو کنکرر کے اردو ترجمے میں نے نواب نوشاہ کا مرکزی کردار ادا کیا تھا۔ ڈرامے کا اردو نام شکست فریب رکھا گیا تھا۔ اس ڈرامے میں میری اداکاری کو اس قدر پسند کیا گیا کہ پورے کالج میں میری نواب نوشاہ کے نام سے شہرت ہو گئی۔ اللہ کا شکر ہے میں ایف اے میں سیکنڈ ڈویژن میں پاس ہو گیا۔ کالج میں میری دوسری پوزیشن تھی، جبکہ پنجاب بھر میں جو لڑکا سر فہرست آیا اس کی ہائی سیکنڈ ڈویژن تھی۔ اس زمانے میں کالج میں دو ہی چیزوں کی قدر ہوا کرتی تھی، ایک اسپورٹس، دوسرا اسٹیج ڈرامے۔ چنانچہ میری بھی ان دونوں کالجوں کے درمیان اچھی خاصی کھینچا تانی ہوتی رہی۔ گارڈن کالج والوں کو میرا گورنمنٹ کالج جانا اچھا نہیں لگا تھا، چنانچہ انہوں نے مجھے یہ پیغام دیا کہ ایف اے پاس کرنے کے بعد اگر میں واپس گارڈن کالج آنا چاہوں تو وہاں کی انتظامیہ میری فیس نصف کر سکتی ہے۔ چنانچہ میں نے دوبارہ گارڈن کالج میں بی اے میں داخلہ لے لیا۔ گورنمنٹ کالج کے پروفیسروں کو اس کا بہت افسوس ہوا۔ انہوں نے اس وقت کے پرنسپل جی احمد غلام احمد سے درخواست کی کہ مجھے کچھ مراعات دے کر روک لیا جائے، مگر پرنسپل صاحب نہ مانے اور مجبوراً سب نے مجھے خدا حافظ کہا۔ الوداعی تقریر میں اردو کے پروفیسر رضوی صدیقی نے میرے بارے میں یہ توصیفی اشعار پڑھے: کالج میں وزن کوئی فنکار کا نہیں ہے، یہ بات شرم کی ہے، از روئے فن نوازی کچھ تو رعایتیں دے، کیسن کے اس کو روکے، ہاتھوں سے جا رہا ہے غفران امتیازی۔ جب میں گارڈن کالج راولپنڈی سے بی اے کر رہا تھا تو ہمارے نہایت ہی مشفق استاد پروفیسر ڈاکٹر وحید الزماں ہمیں سیاسیات پڑھاتے تھے۔ انہوں نے 2 ایم اے کیے ہوئے تھے، ایک تاریخ کے مضمون میں، دوسرا سیاسیات میں، بلکہ سیاسیات میں وہ گولڈ میڈلسٹ تھے۔ بی اے پاس کرنے کے بعد جب ایک دن میں پروفیسر وحید سے ملا تو انہوں نے پوچھا، اب تمہارا کیا ارادہ ہے؟ میں نے بتایا میں کوئی ملازمت تلاش کروں گا۔ بولے کیوں؟ میں نے کہا والد صاحب مجھے آگے نہیں پڑھا سکتے۔ پروفیسر وحید نے کہا تم کل ہی لاہور جا کر سوشیالوجی ڈپارٹمنٹ کے ڈاکٹر تصدق حسین سے ملو۔ چنانچہ میں والد صاحب کی آس لے کر لاہور چلا گیا۔ ڈاکٹر تصدق نہایت خوش اخلاقی سے ملے اور بتایا کہ پروفیسر وحید نے تمہاری بہت تعریف کی ہے اور کہا ہے کہ اگر غفران کو ذرا سی توجہ ملے تو آپ اسے ایک اچھا انسان بنا سکتے ہیں۔ ڈاکٹر تصدق نے یہ خوشخبری بھی سنائی کہ میرا داخلہ انہی کے مضمون میں کرا دیا گیا ہے۔ میں نے ان کا شکریہ ادا کیا اور فیس جمع کرانے کیشر کے پاس گیا تو پتہ چلا کسی نے پہلے ہی میری فیس جمع کرا دی تھی۔ میں نے کیشر سے پوچھا کس نے فیس جمع کرائی ہے؟ تو کیشر بولا ہمیں نہیں معلوم۔ تعطیلات کے دوران جب میں راولپنڈی میں گیا اور ڈاکٹر وحید الزماں سے ملا تو دبے لفظوں میں گلہ کیا کہ یہ آپ نے کیا کیا؟ پہلے تو وہ مانے نہیں، پھر جب میں نے اصرار کیا تو بولے جب نوکری پہ لگ جاؤ تو لوٹا دینا۔ پتہ نہیں کب ڈاکٹر وحید کا انتقال ہوا اور وہ مجھے مخروط چھوڑ گئے۔ اب میں زندگی بھر ان کا احسان نہ چکا سکوں گا۔ وہ صدقہ جاریہ کی ایک اچھی مثال قائم کر گئے۔ تو جناب آپ نے چوتھا حصہ سنا، میں اور میرا خاندان۔ کتاب کا نام ہے بیتے دن بیتی یادیں اور یہ تحریر کیا ہے غفران امتیازی صاحب نے، ان کی سرگزشت۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔